असल ताकत वही होती है जो कम बोले, और पाकिस्तान का जुनाह क्लास फ्रिगेट बिल्कुल वैसा ही है। ना शोर ना दिखावा, बस एक ऐसा जहाज जो दुश्मन के दिल में खौफ छोड़ जाए। लोग समझते थे पाकिस्तान अभी जहाज बनाने में पीछे है, लेकिन जब जुनाह क्लास फ्रिगेट का मॉडल सामने आया तो कई मुल्कों के रंग उड़ गए, क्योंकि ये कोई आम जंगी जहाज नहीं, ये वो ताकत है जो खामोशी से तवाज़ुन बदल देगी। पाकिस्तान नेवी ने जुनाह क्लास फ्रिगेट नामी जदीद जंगी जहाज का मॉडल पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस एंड एक्सपो में पेश किया, जो जुमारात तक एक्सपो सेंटर में जारी रही। मैं हूँ आपकी होस्ट और डिफेंस एनालिस्ट एरा खान, और यह है शफाकत अली की पेशकश ग्लोबल डिफेंस सीक्रेट्स। इसकी तामीर का मुआहदा कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स लिमिटेड के साथ किया गया है। ये मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में तैयार होने वाला जंगी जहाज 2028 तक बहरिया के फ्लैट में शामिल हो जाएगा। ये आबदोज शिकन, सतही जंगी कार्रवाइयों और समंदरी कज़ाकी के खिलाफ मिशंस अंजाम देने की सलाहियत रखता है। जुनाह क्लास फ्रिगेट में खतरे की निशानदही के लिए हुल पर नस्ब सोनार सिस्टम और हेलीकॉप्टर के उतरने के लिए खुसूसी डेक भी शामिल होगा। एक्सपो सेंटर में बहरिया ने इस फ्रिगेट का बड़ा मॉडल पेश किया, जो हकीकी जहाज के डिजाइन के ऐन मुताबिक है, जिसमें रेडार, गन्स, सेंसर्स और जदीद आलात नस्ब है। जिन्ना क्लास पाकिस्तान का पहला मकामी तौर पर डिजाइन करदा जदीद मल्टी रोल फ्रिगेट है। एक से ज्यादा खतरात के माहौल में ऑपरेशंस करने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। दी एक्सप्रेस ट्रिब्यून से खुसूसी गुफ्तगू में नेवी कमांडर अदनान ने बताया कि ये जंगी जहाज पाकिस्तान नेवी के प्लेटफॉर्म डिजाइन विंग ने तैयार किया है। उन्होंने कहा कि इसमें आबदोशिकन ऑपरेशंस के लिए एक हेलीकॉप्टर भी मौजूद होगा। तुर्क बहरिया की दर्जाबंदी सोसाइटी तुर्क लोइदो इस डिजाइन की तस्दीक कर रही है। कमांडर अदनान के मुताबिक जिन्ना क्लास का मकामी डिजाइन पाकिस्तान में बहरी जहाज साजी में खुद इन्हिसारी की जानिब एक बहुत बड़ा कदम है। ये जहाज आबदोज, सतही और फिजाई कार्रवाइयों के साथ साथ कज़ाकी के खिलाफ मिशंस अंजाम देने की मुकम्मल सलाहियत रखेगा। इसकी लंबाई 119 मीटर, चौड़ाई 15 मीटर और वजन तकरीबन 3300 टन है। ये 4 डीजल इंजन्स के जरिए चलाया जाएगा। इसमें 30 मिलीमीटर की तोप, जदीद हथियार, सेंसर्स और टारपीडोज नस्ब होंगे। कमांडर अदनान के मुताबिक ये जहाज मुल्क के अंदर तामीर करना पाकिस्तान नेवी और पूरी कौम के लिए फख्र की बात है। जब ये फ्रिगेट्स बहरी फ्लीट में शामिल होंगे तो वो खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने में एक अहम किरदार अदा करेंगे। जुनाह क्लास फ्रिगेट की तैयारी सिर्फ एक जहाज की तामीर नहीं, बल्कि पाकिस्तान की समंदरी खुद मुख्तारी की बुनियाद रखने वाला कदम है। ये मंसूबा इस सोच का अक्कास है कि मुस्तकबिल की जंगें सिर्फ हथियारों से नहीं, बल्कि टेक्नोलॉजी, खुद इन्हिसारी और दिफाई मंसूबाबंदी से जीती जाएंगी। पाकिस्तान नेवी के इंजीनियर्स, माहिरीन डिजाइन और कराची शिपयार्ड के माहिर कारीगर दिन रात इस मंसूबे पर काम कर रहे हैं, ताकि 2028 तक एक ऐसा जहाज तैयार किया जा सके जो दुनिया की किसी भी जदीद बहरी कुव्वत के सामने अपनी सलाहियतों के बल बोते पर खड़ा हो सके। इस फ्रिगेट में नस्ब किए जाने वाले सेंसर्स और रेडार सिस्टम्स जदीद तरीन टेक्नोलॉजी पर मबनी होंगे, जो समंदरी खतरात को बड़ी दूरी से पहचानने की सलाहियत रखते हैं। हुल माउंटेड सोनार के साथ साथ मुस्तकबिल में इसमें टोड एरिया सोनार सिस्टम शामिल करने की गुंजाइश भी रखी गई है, ताकि आबदोजों का पता चलाने की सलाहियत कई गुना बढ़ जाए। जिन्ना क्लास में एक खुदकार जंगी कंट्रोल सिस्टम, कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टम शामिल किया जाएगा, जो रेडार, सेंसर्स और हथियारों के डेटा को फौरी तौर पर तज्जिया करके अमले को दुरुस्त फैसले लेने में मदद देगा। ये फ्रिगेट सतह समंदर से लेकर फजाई खतरात तक हर सतह पर दिफाई किरदार अदा करेगा। जहाज पर नस्ब 30 मिलीमीटर की तोप के साथ साथ मिसाइल सिस्टम की तनसीब भी मुतवक्के है, जो दुश्मन के तैयारों या जहाजों को निशाना बनाने के काबिल होगी। इसके अलावा टारपीडोज और डीप सी माइंस जैसे हथियार आबदोजों के खिलाफ जंग में इसे मजीद खतरनाक बनाएंगे। जुनाह क्लास फ्रिगेट के डिजाइन में एक खास बात यह है कि इसे स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के असूलों के मुताबिक तैयार किया जा रहा है, यानी ये दुश्मन के रेडार पर कम से कम नजर आएगा। जहाज के जिस्म की साख्त, रंग और जाविये इस अंदाज में रखे जा रहे हैं कि रेडार लहरें वापस न जा सके। इससे ये फ्रिगेट दुश्मन की नजरों से तकरीबन ओझल रहते हुए अपने मिशंस मुकम्मल कर सकेगा।
پاکستان نیوی کا یہ منصوبہ نہ صرف دفاعی اعتبار سے اہم ہے بلکہ ملکی معیشت اور انڈسٹری کے لیے بھی سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ کراچی شپ یارڈ میں اس منصوبے پر کام کرنے سے سینکڑوں ماہر انجینئرز، ٹیکنیشینز اور مقامی صنعتوں کو روزگار اور ترقی کے مواقع حاصل ہوں گے۔ یہ ایک ایسا ماڈل ہے جو پاکستان کے دفاعی صنعتی ڈھانچے کو مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ قومی خود انحصاری کو بھی فروغ دے گا۔ جناح کلاس فریگیٹ کی خاص بات یہ بھی ہے کہ اسے مستقبل کی ضروریات کو سامنے رکھ کر ماڈیولر ڈیزائن کے تحت تیار کیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں نئی ٹیکنالوجی یا ہتھیار شامل کیے جا سکتے ہیں بغیر پورے جہاز کو دوبارہ ڈیزائن کیے۔ یہ وہ سہولت ہے جو دنیا کے چند جدید ترین فریگیٹس میں ہی پائی جاتی ہے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق جب جناح کلاس فریگیٹ نیوی کے فلیگ میں شامل ہوں گے تو یہ خطے میں پاکستان کی بحری طاقت کو ایک نئی سطح پر لے جائیں گے۔ بھارت جیسے مخالف ممالک کو یہ پیغام جائے گا کہ پاکستان اب نہ صرف ہتھیاروں میں خود کفیل ہو رہا ہے بلکہ جدید سمندری جنگی ٹیکنالوجی میں بھی کسی سے پیچھے نہیں۔ یہ منصوبہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نیوی نے نہ صرف اپنی سمندری سرحدوں کے دفاع کے لیے بلکہ مستقبل کے خطرات کا سامنا کرنے کے لیے بھی اپنی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ جناح کلاس فریگیٹ قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے منسوب ہونے کے باعث نہ صرف ایک جنگی جہاز ہے بلکہ قومی وقار، خود اعتمادی اور ترقی کی علامت بھی ہے۔ اس منصوبے کی کامیابی کا دارومدار نہ صرف جہاز کے تکنیکی پہلوؤں پر ہے بلکہ تربیت یافتہ عملے اور مؤثر لاجسٹک سپورٹ پر بھی ہوگا۔ اس کے لیے پاکستان نیوی نے ابتدائی طور پر نئے تربیتی پروگرامز، سمندری مشقیں اور سیمولیشن سینٹرز قائم کرنے کا منصوبہ بنایا ہے تاکہ عملہ جدید نظاموں کو بخوبی سنبھال سکے۔ جہاز کی مرمت، متبادل پرزہ جات اور لمبی مدت کی مینٹیننس کے لیے بھی مقامی سپلائی چین مضبوط کی جا رہی ہے تاکہ طویل مدت میں بیرونی انحصار کم سے کم۔ بین الاقوامی سطح پر یہ قدم دفاعی صنعت کے شعبے میں پاکستان کی ساکھ کو مضبوط کرے گا اور ممکنہ طور پر مستقبل میں دفاعی مصنوعات اور تکنیکی خدمات برآمد کرنے کے دروازے کھلیں گے۔ ایسے پروجیکٹ سے حاصل تجربہ چھوٹے اور درمیانے درجے کے جہازوں کے علاوہ بڑے بحری منصوبوں پر بھی لاگو کیا جا سکتا ہے، جس سے بحری صنعت کو ایک وسیع صنعتی بنیاد ملے گی۔ تکنیکی طور پر خود کفالت حاصل کرنے کے عمل میں شراکت دار ادارے، تحقیقاتی مراکز اور یونیورسٹیاں بھی شامل کی گئی ہے تاکہ ملکی سطح پر جدید نیوی ٹیکنالوجی کی تحقیق اور ترقی کو فروغ ملے۔ یہی محنت آنے والے دہائیوں میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے شعبے کو ایک نیا رنگ دے گی اور نوجوان انجینئروں کے لیے روزگار کے نئے مواقع پیدا کرے گی۔ یہ منصوبہ خطے میں سمندری تعاون اور سیکیورٹی میں حصہ ڈالنے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ پاک بحریہ بین الاقوامی مشنز میں حصہ لے کر امن اور سمندری روٹ کی حفاظت میں اپنا کردار بڑھا سکتی ہے۔ آخر میں یہ سفر ابھی جاری ہے۔ ڈیزائن سے لے کر مکمل جہاز تک کا راستہ تجربات، اصلاحات اور مسلسل بہتری کا متقاضی ہے، مگر ہر قدم کے ساتھ پاکستان نیوی اور ملکی صنعت وہ مہارت اور اعتماد حاصل کر رہی ہے جو مستقبل میں مزید خود مختار اور جدید بحری صلاحیتوں کے قیام کی ضمانت بنے گی۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ اور ڈیفنس انالسٹ ایرا خان، اور یہ ہے شفاقت علی کی پیشکش گلوبل ڈیفنس سیکرٹس۔ For more defense information, subscribe Global Defense Secrets and our second channel Defense Secrets 360 and press the bell icon.